अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कल तक के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात तो कर ली, ताहम आज चौधरी शुजात हुसैन ने वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब में परवेज़ इलाही की हिमायत का ऐलान कर दिया है। सवाल यह है कि क्या वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए आसिफ अली जरदारी चौधरी शुजात हुसैन की हिमायत हासिल करने में नाकाम हो गए हैं या अब भी किसी सरप्राइज का इम्कान मौजूद है। दूसरी जानिब आज फवाद चौधरी ने यह दावा किया है कि उनके अरकान पंजाब असम्बली को खरीदने का शैतानी खेल शुरू हो चुका है और रहीम यार खान से उनका एक MPA 40 करोड़ रुपए लेकर तुर्की पहुंच चुका है। जबकि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने भी अपनी ट्वीट में कहा है कि आसिफ अली जरदारी हमारे MPs को 50-50 करोड़ रुपए में खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। क्या वाकई आसिफ अली जरदारी तहरीक इंसाफ के MPs को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं? प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। दूसरी जानिब नून लीग के रहनुमा और वज़ीर दाखिला पंजाब अताउल्लाह तारड़ ने तहरीक इंसाफ के MPs को खरीदने के तमाम इल्जामात को यकसर मुस्तरद कर दिया और इल्जाम आयद किया कि चौधरी परवेज़ इलाही ने नून लीग के MPA इलियास सन्योटी को उस वक्त 10 करोड़ रुपए रिश्वत की ऑफर दी जब वो फरीज़ा हज की अदायगी कर रहे थे। जबकि अब लीगी MPA इलियास सन्योटी ने इन इल्जामात की तस्दीक भी कर दी है कि उन्हें PTI और काफ लीग की जानिब से 10 करोड़ रुपए की ऑफर की गई है। जैसे जैसे 22 जुलाई करीब आ रही है, सियासी जमातों के एक दूसरे पर इल्जामात में भी तेजी आती जा रही है। सवाल यह है कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। इन्हीं मौज़ूआत पर आज बात करेंगे। प्रोग्राम के आगाज में ही हमें ज्वाइन कर लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी साहब ने। गुफ्तगू का आगाज उन्हीं से कर लेते हैं और उसके बाद दीगर मेहमानों को भी इस गुफ्तगू में शामिल करेंगे। शाह साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। शाह साहब, क्या वाकई खरीदो फरोख्त की मंडी लगी हुई है? और अगर ये हमजा शहबाज या परवेज़ इलाही इनमें से कोई एक वज़ीर आला इस माहौल में बन भी जाता है तो क्या मुल्क में इस्तेहकाम आ जाएगा? अब देखिए, पहली बात तो है कि मंडी तो लगी है और आसिफ अली जरदारी जहां होंगे वहां मंडी लगेगी। ये तो लाजिम और मलजूम है दो चीजें। उनका लाहौर में बैठने का मकसद क्या है? उनका यही कोशिश है कि वो इंतखाबात को मुतासर करे और जो अवाम का मैंडेट है उसके बरक्स वो नताइज हासिल करे। नंबर एक। नंबर दो, हम पहले दिन से कह रहे हैं कि मुस्तकिल हल नए इंतखाबात है, शफाफ नए इंतखाबात। ये जो इस वक्त खींचातानी चल रही है, ये हुकूमत जो आई हुई है, ये जो जिसे कहते हैं ना एक अरेंजमेंट जो है, मुख्तलिफ जमातों को जमा करके एक अरेंजमेंट जो किया गया है, ये गैर फिक्री है, ये देर पार नहीं है। इससे मुल्क को नुकसान हो रहा है। आप देख रहे हैं कि मईशत पूरी तरह मुतासिर हुई है, स्टॉक मार्केट में बहरान है, आपका जो रुपया है उसकी कदर मुसलसल गिर रही है, 224 का डॉलर हो चुका है और उसका नतीजा जो महंगाई का एक नया तूफान बर्पा होने वाला है वो लोगों के सामने आएगा। हुकूमत वक्त को जरा भी एहसास नहीं है और वो खरीदो फरोख्त में और जोड़ तोड़ में लगे हुए हैं। लेकिन शाह साहब, ये इल्जाम तो आप पे भी लग रहा है, इस पर आप क्या कहेंगे? मैं इसका जवाब देता हूँ। बात ये है, मैं बरमला कह रहा हूँ आपके प्रोग्राम में, जो जिस पार्टी से है, जिसका जो मैंडेट है उसको वहीं खड़ा रहना चाहिए। ये बिल्कुल गलत बात होगी कोई तहरीक इंसाफ का बंदा अपनी सफ़ें छोड़कर और अपनी पार्टी के मैंडेट के बरक्स जाए, और मैं नहीं चाहूंगा कि कोई नून का बंदा भी अपनी वफादारियां तब्दील करे। हाँ, अगर किसी को इख्तलाफ है उसको ये हक जरूर पहुंचता है कि वो अपनी पार्टी से अलहदगी अख्तियार करे, मुस्तफी हो जाए और नए इलेक्शन के जरिए वापस आ जाए। ऐसी रिवायात मौजूद हैं। जब मेरा पीपल्स पार्टी से इख्तलाफ हुआ, मैंने वफादारी तब्दील नहीं की,
میں نے استعفیٰ دیا تھا، وزارت خارجہ سے استعفیٰ دیا تھا اور قومی اسمبلی کی سیٹ سے استعفیٰ دیا تھا. یہ سب کو حق ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں وہ استعفیٰ دے سکتا ہے. لیکن یہ خرید و فروخت، یہ منڈی، اور دیکھیے سپریم کورٹ نے واضح ہدایت دی تھی، دونوں امیدواروں کو بلایا تھا، جس میں حمزہ شہباز بھی تھے اور چودھری پرویز رائی بھی تھے، اور ان سے یہ توقع کی تھی کہ اس پروسیس کو وہ منطقی انجام تک پہنچائیں گے شفاف طریقے سے، آئین اور قانون کے مطابق. اب یہ جو خرید و فروخت جو کر رہے ہیں آصف علی زرداری، یہ سپریم کورٹ کی ہدایات کے برعکس کر رہے ہیں، یہ کنٹمپٹ کر رہے ہیں. شاہ صاحب بڑا اہم آپ نے نقطہ اٹھایا ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ جن لوگوں نے اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ کیا ان کا ووٹ تو کاؤنٹ نہیں ہوا، لیکن اگر اب اراکین جو ہیں جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے 22 جولائی کو اگر وہ چند غیر حاضر ہوتے ہیں اور چند ایک کے استعفے آ جاتے ہیں تو جن کے استعفے آئے ہیں اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ اس کا امپیکٹ تو پڑ جائے گا انتخابات پر. دیکھیے بالکل، لیکن ابھی تک تو ہمیں استعفیٰ کوئی موصول نہیں ہوا. اگر کسی ممبر نے استعفیٰ دینا ہوتا ہے وہ استعفیٰ کہاں دیتے ہیں؟ وہ استعفیٰ دیتے ہیں اسپیکر کو. جو طریقہ کار ہے اس کا بھی طریقہ کار وضع ہے کہ طریقہ استعفیٰ کا کیسے ہے، وہ کیسے لکھنا چاہیے، وہ کس کو ایڈریس ہونا چاہیے، اپنے ہاتھ سے ہونا چاہیے. یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں، بارہا ڈسکس ہو چکی ہیں. اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ مستعفی ہوا ہے تو وہ اپنا استعفیٰ جو ہے وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے پیش کر دے، اسپیکر کو پیش کر دے، اور جو طریقہ کار ہے اس کے ضابطے کے مطابق پیش کر دے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اس میں کیا سرائی کی کیا بات ہے؟ آپ استعفیٰ پیش کر کے ملک سے باہر کیوں چلے جائیں گے؟ آپ نے استعفیٰ دیا ہے تو ایک اصولی موقف اختیار کیا ہے، اس موقف کا دفاع کیجئے، اسمبلی میں کیجئے، باہر کیجئے، میڈیا کے سامنے کیجئے. تو شاہ صاحب اب جیسا کہ آپ نے ذکر بھی کر دیا کہ ایک ایم پی اے کا ذکر بھی کیا جو کہ فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ وہ 40 کروڑ روپے لے کر ترکی چلے گئے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ 22 جولائی کو پاکستان تحریک انصاف ابھی حال ہی میں جو ضمنی انتخابات میں شاندار کامیابی ملی ہے اس کے بعد یہ کامیابی کا مزہ باقاعدہ رہے گا یا پھر دوبارہ سے احتجاج کی سیاست، جیسے کہ آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں لبرٹی چوک میں بھی پاکستان تحریک انصاف ایک احتجاج کر رہی ہے اس پر؟ دیکھیے ہم احتجاج کر رہے ہیں اس سوچ کے خلاف جو اس وقت پنجاب پر مسلط ہے، جو آ کے یہاں خرید و فروخت کر رہی ہے. ہمارا احتجاج خرید و فروخت کے خلاف ہے اور ہونا بھی چاہیے، اور ہر شہری کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، اور وہ لوگ جو اس کے پیچھے ہیں، وہ قوتیں جو اس کے پیچھے ہیں، ان کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے، ان کو مسترد کرنا چاہیے. ملک کا دیوالیہ ان نے کیا، ملک کی ساکھ ان نے متاثر کی، سیاستدانوں کی ساکھ انہوں نے متاثر کی. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. شاہ صاحب آپ نے بڑی اصولوں کی بات کی ہے اور بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے کہ جو جس پارٹی میں ہے اس پارٹی میں رہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ پچھلی گورنمنٹ جب تھی اس وقت جب جہاز بھر بھر کے پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے تھے، تو کیا آج آپ اس تمام تر چیزوں پہ آپ کہیں گے کہ وہ غلط ہوا، اس پر آپ یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بندہ آزاد منتخب ہوتا ہے، اس کو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے کہ ایک اسپیسیفائڈ پیریڈ کے اندر وہ کسی پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے. یہ قانون میں، آئین میں گنجائش موجود ہے، اور اس دورانیہ کے اندر کوئی اگر آیا اور شامل ہوا تو یہ بالکل قانون کے دائرے کے اندر ہوا. اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. آپ کو رائٹ ہے، اور اس کے بعد کوئی انڈیپینڈنٹ رہنا چاہے وہ بھی رہ سکتا ہے. کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو وہ انڈیپینڈنٹ رہے. ہمارے ملتان کے ایک ایم پی اے تھے، وہ اس گنجائش کے باوجود کہ تحریک انصاف میں شامل ہو سکتے تھے، انہوں نے شامل نہیں ہوئے، پوری مراحت لی، پورے فوائد لیے 4.25 سال حکومت سے، لیکن انڈیپینڈنٹ رہے. لیکن ابھی میں جو پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ مسلم لیگ نون کے ممبر صوبائی اسمبلی ہیں الیاس چنیوٹی، انہوں نے دعویٰ کر دیا کہ پاکستان تحریک انصاف اور قاف لیگ نے انہیں 10 کروڑ روپے کی آفر دی ہے، اور یہ آفر اس وقت دی ہے جب وہ حج کر رہے تھے. تو یہ بھی بڑا الزام آپ پر لگ گیا ہے کہ آپ کی طرف سے ایسی کوئی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ بالکل کیا سرائی ہے. حج پہ کسی حاجی کو کس نے کہاں آفر دینی ہوتی ہے؟ چنوٹی صاحب کے پاس کوئی اس کا ثبوت ہے تو ضرور پیش کرے. میں نہیں سمجھتا کہ کسی حاجی کو حج کے دوران اس قسم کی آفر کی گئی ہو. میں حیران ہوں، سن کے بھی حیران ہوں. بڑے ایک
मुनासिब आदमी है, वो कैसे बात ये कर रहे हैं। तो शाह साहब अब 2 ही दिन रह गए हैं, आपको क्या लगता है नंबर गेम आपके हक में जारी है, या जो हालिया ऑफर्स जिसका जिक्र आपने किया है मुबैना खरीदो फरोख्त, उसके बाद कुछ मामला बिगड़ा हुआ नजर आ रहा है आपको? देखिए, बिगाड़ने की कोशिश यकीनन हो रही है, खरीदो फरोख्त की कोशिश जारी है, लेकिन मेरी अपनी राय में इंशाअल्लाह मेंबरान जो असेंबली हैं वो अपने कदमों पे कायम रहेंगे, वो अपनी जगह पे रहेंगे। मेरी आज पार्लिमानी जो पार्टी है मैं उनसे मिला, एक मीटिंग थी पंजाब असेंबली में, मैंने उसकी सदारत भी की, परवेज इलाही साहब भी तशरीफ फरमा थे और हमारी ये मुश्तरका इजलास था जिसमें पीटीआई के लोग भी थे, जिसपे काफ लीग के लोग भी थे। जरदारी साहब तो कल चौधरी शुजात साहब के पास भी गए थे और आपने देखा कि वो विक्ट्री का निशान बनाकर वहां से रवाना हुए, लेकिन चौधरी शुजात साहब ने उस पर ओस डाल दी और उन्होंने कहा आए जरूर लेकिन खाली हाथ लौटे, और उन्होंने चौधरी परवेज इलाही की हिमायत का ऐलान कर दिया। तो वो जो उनकी चाल थी, जो कोशिश थी कि काफ लीग के अंदर दरार डाली जाए और चौधरी खानदान को तकसीम किया जाए, इनकी आदत है खानदानों को तकसीम करने की, ये कोई नई बात नहीं है, ये हर घर में लड़ाई पैदा करने की महारत रखते हैं। इन्होंने किया है, घरों को फाड़ा है, भाइयों को जुदा किया है, ये इनका शेवा है, तो इन्होंने करने की कोशिश की लेकिन नाकाम लौटे। तो शाह साहब सिर्फ आखिर में जाते जाते ये बता दीजिए कि अगर वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही बन जाते हैं तो स्पीकर पंजाब असेंबली के लिए क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना कैंडिडेट देगी? क्या कोई वर्किंग फार्मूला तय हो गया आपका? देखिए, इसका फैसला इमरान खान साहब करेंगे, लेकिन मंतकी बात यही है, मंतकी बात कि स्पीकर पंजाब असेंबली तहरीक इंसाफ का होना चाहिए, और मंत की बात यही है और माजी में रिवायत भी ये रही है कि अगर चीफ मिनिस्टर शुमाल से हुआ तो स्पीकर जो है वो जनूब से होता है। तो मैं समझता हूं कि जो और आपका इशारा आपके जो साहबजादे ज़ैन कुरैशी की तरफ तो नहीं है कहीं? नहीं, ये फैसला इमरान खान का इख्तियार है, वो पार्टी के चेयरमैन हैं, वो जिसको नामजद करेंगे पार्टी उन्हें कबूल करेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका।